बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ पामिस्ट अब्दुस्तार। आज मैं एक बहुत ही अहम पॉइंट अपने स्टूडेंट को समझाने लगा हूँ। इस पॉइंट को आपने बड़े ध्यान से समझना है, ठीक है। देखिए, जब हमने लाइफ लाइन की स्टडी करनी है तो हमने लाइफ लाइन की जो लाइन की पावर होती है कि वो कितनी स्ट्रॉन्ग है, कितनी शार्प है, कितनी गहरी लाइन है। एक तो हमने ये देखना होता है कि ज़िंदगी की लकीर टूटी फूटी ना हो, उसमें जजीरे ना हो। इसी तरह हम दिमाग की लकीर की जब स्टडी कर रहे होते हैं, ब्रेन लाइन की स्टडी कर रहे होते हैं, तो उसमें भी हम ये देखते हैं कि दिमाग की लकीर कोई ज़्यादा बारीक तो नहीं है, बहुत पतली सी तो नहीं है। देखिए, ज़िंदगी की लाइन या दिमाग की लकीर या दिल की लाइन बहुत ज़्यादा चौड़ी हो जाए तब भी ये ठीक नहीं होती, बहुत ही पतली हो जाए तब भी ठीक नहीं होती। एक खूबसूरत चमकदार जो लाइन होती है उसको हम अच्छी लाइन मानते हैं। जैसे मैं आपको समझाता हूँ कि ये लाइन जो है, जैसे इनकी ये जो खत्ते सेत है, ये लाइन, इसको हम अच्छा मानेंगे। देखिए, ये बड़ी खूबसूरत लाइन नज़र आ रही है। इसी तरह ये जो लाइन नज़र आ रही है, ये बड़ी खूबसूरत नज़र आ रही है। इसी तरह इनकी ये जो किस्मत की लकीर है, ये बड़ी खूबसूरत नज़र आ रही है। इसमें पावर है, एक ताकत है इसके अंदर। इनकी लाइन टूटी फूटी नहीं है, इसके अंदर जजीरे नहीं बने हुए। लेकिन जब यहाँ पे आप लाइफ लाइन को देखेंगे तो लाइफ लाइन यहाँ पे इनकी हमें कमज़ोर नज़र आ रही है। एक तो हमने लाइंस की जो पावर होती है उसको अपने एक एक्सपीरियंस से रीड करना होता है कि यहाँ पे सेहत ख़राब हो सकती है या यहाँ ज़िंदगी में मुश्किलात आ सकती हैं। और दूसरी जो बात मैंने आपको, एक अहम बात आप लोगों के साथ डिस्कस करनी थी या आपको बतानी थी, वो ये थी कि मेरा ये ख्याल था कि इंडियन जो पामिस्ट हैं, जो एस्ट्रोलॉजर हैं, क्योंकि वहाँ पे ये इल्म फला फूल है, वहीं से आया है, इंडिया से आया है। तो जो इस वक्त वर्क कर रहे हैं, जो पामिस्ट हैं, वो जिनके बड़े बड़े नाम हैं यूट्यूब पे, शायद वो सही मानों में ना अपने इल्म का सही जब वो सिखा रहे हैं, नहीं ऐसा हरगिज़ नहीं है। 2, 4 या 5 पामिस्ट जो हैं उनको छोड़ के बहुत ज़्यादा जो तादाद है इंडियन पामिस्ट की, वो भी इस इल्म को ठीक तरीके से सिखा नहीं रहे। पाम रीडिंग कर रहे हैं, सही तरीके से पाम रीडिंग कर नहीं रहे। अब वो क्यों नहीं कर पा रहे, अल्लाह जाने। उनकी हर इंसान की एक अपनी कैपेसिटी होती है सीखने की, समझने की। लेकिन आज मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप YouTube पे किसी भी इंडियन पामिस्ट की आप वीडियो देखते हैं या आप पाकिस्तानी पामिस्ट की वीडियो देखते हैं, तो आपने देखना ये होता है कि क्या ये बंदा सही टेक्निकल तरीके से हाथ रीड कर रहा है या नहीं रीड कर रहा। अगर फर्ज करें वो जिंदगी के बारे में ये बात बता रहे हैं कि आपकी, वो जिंदगी की लाइन को पढ़ रहे हैं और वो बता रहे हैं कि जी आपकी शादी इस उम्र में होगी या आपकी जॉब इस उम्र में लगेगी, तो वो टाइमिंग ही बिल्कुल गलत बता रहा हो। हालांकि YouTube पे उसका एक बहुत बड़ा नाम हो, 80-90 हज़ार या 1 लाख से ज्यादा उसके सब्सक्राइबर हों, लेकिन पाम रीडिंग वो बिल्कुल गलत कर रहा हो, तो फिर जाहिर है बंदे को तकलीफ होती है। जो मेरे जैसा बंदा होगा, जाहिर है मुझे तो तकलीफ होगी कि यार इसका इतना बड़ा नाम है और ये बिल्कुल गलत रीडिंग कर रहे हैं। तो इस लिहाज से आपने अगर आप मेरे स्टूडेंट हैं, आप मुझसे पामिस्ट्री सीख रहे हैं, तो मैं इंशाल्लाह ताला आपको ट्रू रीडिंग कैसे करते हैं, आपकी प्रेडिक्शन 100% एक्यूरेट हो, वो कैसे हो सकती है। उसके लिए आपका जिंदगी की लाइन पे आपकी गिरफ्त बड़ी अच्छी होनी चाहिए, दिमाग की लकीर पे आपकी गिरफ्त बड़ी अच्छी होनी चाहिए, दिल की लकीर जो मेन बड़ी लाइनें हैं, किस्मत की लकीर, सन लाइन, जितनी भी बड़ी मेजर लाइंस है ना, इन पे आपकी स्टडी और आपकी जो गिरफ्त है वो बड़ी मजबूत होनी चाहिए। गिरफ्त से मुराद ये कि आप इस चीज को सही, आपको पक्का पता हो कि यार मैं ये जो लाइन पढ़ रहा हूं, जो मैं टाइमिंग बता रहा हूं, ये मैं 100% सही बता रहा हूं। अब मैं आपको एक चीज समझाता हूं। देखिए, पहले अगर हमने जिंदगी की लाइन को स्टडी करना है तो जिंदगी की लाइन, यहां पे बच्चा पैदा हुआ, यहां पे बच्चा पैदा हुआ, किस जगह पे, यहां से हम बच्चे की पैदाइश को काउंट करते हैं। ये जो मैंने पॉइंट लगाया है, यहां से उसकी जिंदगी का आगाज हुआ है। जिंदगी की लाइन आती है आहिस्ता आहिस्ता नीचे की तरफ, ठीक है जी, इस तरीके से ये नीचे की तरफ आ रही है। स्टार्ट जिंदगी का कहां से हुआ, इस जगह से। खत इख्तिताम कहां पे हुआ, यहां पे आके।
اب بندے کی جو ہم نے ایج میئر کرنی ہے، ہم نے اس کی زندگی کے حالات و واقعات کو اگر جاننا ہے تو ہم کیا کریں گے؟ ہم اس زندگی کی لائن کو، آج کل جو ایوریج ایج زیادہ سے زیادہ انسان کی بنتی ہے وہ بنتی ہے جی 80 ایئرس، تقریباً 80 سال تک انسان بڑی مشکل سے 80 سال کی عمر تک پہنچتا ہے، مے بی 90 تک چلا جائے، لیکن عام طور پر جو ایوریج ایج ہے نا وہ 80 سے بھی ویسے کم ہو چکی ہے، 80 سے بھی نیچے آ چکی ہے۔ آج کل 65 to 70 اور 70 سے 75 کے درمیان زیادہ تر ڈیتھ ہو جاتی ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو اب فرض کریں جی 80 سال ہی ہم ایک ایوریج اوسط عمر مان لیتے ہیں۔ اب یہاں سے لے کے یہاں تک آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس کا ایک ہاف کر لیں، یہاں یوں، یہ ہم زندگی کی لائن کی ڈویژن کرنے لگے ہیں۔ اگر ہم نے ان کی 80 ایج مانی تو یہاں پہ ان کی ایج بنے گی 40 ہاف پہ، ٹھیک ہے جی۔ اب زندگی شروع ہوئی ہے یہاں سے، تو یہاں سے ہم 10 سال کے زندگی کی لائن کو ڈیوائڈ کر لیں گے 10 سالوں میں، 10 20 30 اور یہاں پہ 40، پھر یہاں پہ 40 10 50 10 60 10 70 10 80 اور آگے 10 90، ٹھیک ہے جی۔ 90 کر لیں یا 40 کر لیں، لیکن ایوریج یعنی کہ یہاں پہ جہاں پہ زندگی کی لائن کا بالکل مڈ ہوتا ہے، درمیان ہوتا ہے، وہاں پہ انسان کی ایج جو ہے وہ 35 سے 40 ہم مانیں گے۔ اب ایک ویڈیو میری نظر سے گزری، بہت بڑے پامسٹ ہے، میں ان کا نام نہیں لینا چاہتا، بڑے آدمی ہیں، بڑا چینل ہے ان کا، اور آپ یہ سمجھ لیں کہ یہ میں نے ادھر سے سکرین شاٹ لے کے، وہ غلط ریڈنگ دے رہے تھے تو میں نے سکرین شاٹ لے کے بندے کی ہاتھ کی تصویر کا تو آپ کو یہ سمجھانے لگا ہوں کہ وہ بندے کی شادی کے بارے میں، اس کی جاب کے بارے میں، وہ ساری پریڈکشن، یہ جو پہلے 10 سال تھے نا اس کے بچپن سے، یہاں سے وہ پڑھ کے بتا رہے تھے کہ یہاں سے لائن یوں ہو گئی، یوں ہو گئی، یہاں آپ کی شادی ہو گئی 30 سال کی عمر میں، 30 35، یعنی کہ وہ ساری ریڈنگ یہ جو میں نے پہلے 10 حصوں میں تقسیم کیا نا زندگی کی لائن کو، انہوں نے یہاں پہ اس کی شادی بھی کروا دی، وہاں پہ اس نے ان کی جاب بھی کروا دی، وہاں پہ انہوں نے اس کا کورٹ کیس بھی بتا دیا، پتہ نہیں کیا کیا بتا دیا، یعنی یہ پوری زندگی اس کے بچپن کے اندر ہی انہوں نے پڑھ کے دے دی، ٹھیک ہے۔ لیکن جب وہ آئے یہاں پہ زندگی کی لائن پہ انہوں نے بالکل غلط بتایا، لیکن جب وہ قسمت کی لائن پہ آئے تو قسمت کی لائن پہ آ کے ان کی ریڈنگ ماشاءاللہ بالکل انہوں نے ٹائمنگ صحیح بتانا شروع کر دی، یعنی کہ یہاں پہ دماغ کی لائن پہ، جہاں پہ قسمت کی لائن دماغ کی لکیر کو کاٹتی ہے، اس جگہ پہ یہاں پہ کچھ مانتے ہیں اس پوائنٹ کو، کچھ مانتے ہیں 35 اور کچھ مانتے ہیں 40، تو میرا جو اپنا ایکسپیرینس ہے میں اس کو 40 مانتا ہوں، یعنی کہ یہاں سے لے کے یہاں تک میں اس کو 40 مانتا ہوں، اور پھر 40 سے اوپر یہ 70 بھی جا سکتی ہے، 80 بھی جا سکتی ہے۔ تو یہ پھر ہم کیسے کریں گے؟ 10 20 30 40، دیکھیے 40 آ رہے ہیں، 40 اور 10 50 10 60 10 70 اور 10 80، جتنی اوپر ہو جائے، یعنی یہ 50 کے اوپر آج کل جتنی بھی زندگی ہے وہ آپ بونس کی آپ لائف کہہ لیں، وہ 60 تک بھی جا سکتا ہے، 70 تک بھی جا سکتا ہے، لیکن یہاں پہ ہم نے تقریباً 40 سال ایج مانیں گے انسان کی، ٹھیک ہے۔ اسی طرح آپ دل کی لائن کو بھی اسی طریقے سے آپ ماپ سکتے ہیں۔ اب دل کی لائن کو بھی آپ نے ادھر سے ماپنا ہے، ٹھیک ہے۔ کچھ لوگ انڈین پامسٹ بالکل غلط بتاتے ہیں، جی دل کی لائن یہاں سے شروع ہوتی ہے۔ مجھے یہ بتائیں، جب زندگی کی لائن کی جڑ یہاں تھی، یہاں سے اس کی زندگی کی جڑ تھی نا، ہتھیلی کا یہ جو کنارہ تھا، زندگی کی لائن یہاں سے شروع ہوئی، یہ رول بنا۔ قسمت کی لکیر کی جڑ جو ہے وہ نیچے سے مانتے ہیں، جی یہ نیچے سے سٹارٹ لیتی ہے، ساروں کا خیال یہ ہے کہ یہ نیچے سے سٹارٹ لیتی ہے، کبھی کبھی یہ مون سے سٹارٹ لیتی ہے، کبھی یہ، اور یہ نیچے سے شروع ہوتی ہے اور اوپر کی طرف جاتی ہے، اور زندگی کی لائن اوپر سے نیچے کی طرف آتی ہے۔ اب یہاں پہ انہوں نے جب زندگی کی جو اب قسمت کی لائن کو ڈویژن کرنا شروع کیا تو یہاں پہ انہوں نے ایج انہوں نے 40 سال ہی مانی، یہاں پہ جا کے، یعنی کہ 38 کی ایج میں یہ ہو جائے گا، یہاں پہ راہو لائن کاٹ رہی ہے، یہاں پہ کاٹ رہی ہے، اور یہاں پہ وہ زندگی کی لائن پہ یہاں پہ وہ ساری باتیں اس پوائنٹ سے وہ بتا رہے ہیں، تو بالکل غلط بتا رہے تھے،
تو میں نے سوچا یار یہ بندہ ایک پوری یعنی کہ انڈیا کو یہ پامسٹری سکھا رہا ہے اور اتنا ظلم کر رہا ہے، غلط سکھا رہا ہے، تو غلط بات ہے۔ دیکھیے کوئی بھی چیز ہوتی ہے، کوئی بھی ایک آپ نے علم سکھانے کسی ضابطے کے تحت سکھائیں نا، کسی قانون کے تحت۔ درزی بھی اگر کپڑا سیتا ہے نا تو اس کے پاس ایک فیتا ہوتا ہے، اس فیتے سے وہ پیمائش کرتا ہے، اس کے مطابق وہ بالکل ڈریس جس انسان کا وہ سی رہا ہوتا ہے وہ بالکل صحیح سیتا ہے تاکہ اس میں کمی بیشی نہ ہو۔ تو اسی طرح علم پامسٹری میں بھی جب آپ کے پاس اینٹی ٹیپ نہیں ہوگی، فیتا نہیں ہوگا، یعنی کہ آپ کے پاس کیلکولیشن ایگزیکٹ نہیں ہوگی، آپ کسی بندے کے بارے میں کیسے پریڈکشن صحیح بتا سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے جی، امید ہے کہ یہ جو میں نے آپ کو پوائنٹ سمجھائے ہیں آپ کو اچھی طریقے سے بات کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ اب یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں تو آپ یہاں پہ دیکھیں تو شروع میں ان کی جو یہ والا جو ان کا بچپن ہے، یہاں پہ ان کی زندگی میں ڈسٹربنس پرابلم نظر آتے ہیں۔ تو تقریباً بچپن سے لے کے یہاں پہ تقریباً 10 12 15 سال کی عمر تک یہاں ان کی زندگی میں مشکلات رہی ہیں۔ یہاں پہ آ کے تقریباً ان کی ایج بنتی ہے 20 25 سال، ٹھیک ہے جی۔ یہاں پہ آ کے ان کی زندگی میں پرابلم آنا شروع ہوئے ہیں، یہاں پہ ان کی زندگی میں اسٹرگل بھی آئی ہے اور یہاں پہ ایک راکو لائن نے بھی ایسے کاٹا ہے۔ تو تقریباً 24 25 سال کی عمر میں ان کی زندگی میں مسئلے بننا شروع ہوئے ہیں، اور اس کے بعد آپ دیکھیں تو یہاں پر ہمیں زندگی کی لائن سے کچھ لائنیں کامیابی کی اوپر کی طرف اٹھی بھی ہیں۔ یہاں پہ انہوں نے محنت کی ہے اور سخت ترین حالات میں ان کو پھر یہاں پہ ان کی ایج ہم تقریباً 25 سے 30 سال مان لیں گے، ٹھیک ہے جی، کیونکہ یہاں پہ تقریباً 10 سال، یہاں پہ 20 سال اور یہاں پہ 30 سال، ٹھیک ہے جی، تقریباً 24 25 سال عمر بن جاتی ہے یہاں پہ، کیونکہ اگر یہاں پہ اگر ہم ان کا ہاف کریں، اگر یہاں پہ 40 بنے گی تو یہاں پہ 25 تو بننی چاہیے نا۔ تو 25 سال کی عمر میں یہاں پہ ان کی زندگی میں پرابلم آئے ہیں، اور لیکن شکر الحمدللہ یہ کامیابی کی لائنیں اوپر کی طرف جا رہی ہیں، تو یہ اس پرابلم سے نکلے ہیں۔ اب اگر ہم زندگی کی لائن کو دیکھیں تو زندگی کی لائن یہاں سے شروع ہوتی ہے اور پھر یہ فل نیچے یہاں تک آتی ہے، تو تقریباً 80 80 تک ان کی ایج جا سکتی ہے۔ زندگی کی جو قسمت کی لکیر ہے وہ یہاں سے ان کی شروع ہو رہی ہے، وینس ماؤنٹ کے اندر سے۔ قسمت کی لائن جب وینس ماؤنٹ کے اندر سے شروع ہوتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایسے انسان کا کیریئر، اس کے گھر والے، اس کے فادر، اس کے بہن بھائی اس کا کیریئر بنائیں گے، اس کے جو سگے خونی رشتے ہیں، چاچا ماما پھوپھی تایا، یہ لوگ بھی اس کی زندگی میں سپورٹ کریں گے۔ وینس ہوتا ہے انسان کی اپنی فیملی، اپنے سگے رشتوں کا یہ ابھار ہوتا ہے۔ اب اگر آپ کی قسمت کی لائن یہاں سے سٹارٹ لے رہی ہے تو بالکل آپ کی جو ایک کیریئر ہوگا، آپ کا جو ایک قسمت ہوگی، آپ کو جو زندگی میں جو کچھ بھی ملے گا، جو آپ کو گھر ملے گا، گاڑی ملے گی، بنا بنایا گھر ملے گا، بنا بنایا بزنس ملے گا، وہ ساری چیزیں آپ کو فیملی کی طرف سے ملیں گی، اگر آپ کی قسمت کی لکیر وینس ماؤنٹ کے اندر سے شروع ہو رہی ہو تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے۔ اب یہ دیکھیں کتنے خوش قسمت ہیں، ایک کیریئر ان کو گھر والوں نے بنا بنایا یہاں پہ بنا کے دیا، ٹھیک ہے۔ قسمت کی لائن ان کی یہاں سے شروع ہو رہی ہے، یہاں سے، تو یہاں سے لے کے یہاں تک ایج ان کی بن جاتی ہے 50 سال، بہت زبردست، ان کو اپنی فیملی کی سپورٹ ملے گی، اپنے رشتوں کی سپورٹ ملے گی، اور بڑے زبردست طریقے سے یہ آگے بڑھیں گے، اللہ تعالیٰ ان کو کامیابیاں دے گا۔ اور دوسری جو قسمت کی لکیر ہے وہ بھی ان کی، یعنی کہ یہ ان کا ایک ذاتی ٹیلنٹ ہوگا، یہ وہ کام ہوگا جو یہ اپنی مرضی سے شروع کریں گے، چاہے یہ جاب کریں، چاہے یہ بزنس کریں، اور یہ لائن چونکہ اس کا مون کے ساتھ کنیکشن بن رہا ہے تو یہ اس وقت بیرون ملک ہے، تو یہ بیرون ملک ہے، یہ والی لائن جو ہے قسمت کی ان کو بیرون ملک لے کے گئی ہے، اور وہاں پہ یہ شکر الحمدللہ ان کی زبردست ان کے سیٹلمنٹ ہو چکی ہے، اللہ کا بڑا کرم ہے ان پہ۔ تو ان کے پاس دو قسمت کی لکیریں ہیں، ایک ان کا کیریئر بنایا ہے ان کے گھر والوں نے، ان کو فیملی کی سپورٹ ملی ہے، اور یہ جو قسمت کی لائن ہے یہ ان کا وہ کیریئر کی لائن ہے جو انہوں نے خود چنے، اور ان کو دو جگہ سے سپورٹ ملی ہے، ایک فیملی کی سپورٹ بھی ملی ہے اور ایک خود ان کی اپنی ایجوکیشن، اپنے نالج کی وجہ سے جو انہوں نے اپنی زندگی میں ترقی کی ہے، ایک قسمت کی لکیر ان کے پاس وہ ہے، ڈبل قسمت کی لکیر ہے۔ جب آپ کے پاس ڈبل قسمت کی لکیر ہوگی، یعنی ایک وہ قسمت جو آپ کی گھر والوں کی مہربانی سے، ان کی بلیسنگ سے، اللہ تعالیٰ کی خاص بلیسنگ ہوئی ہے آپ پر، اور اس وجہ سے آپ پر اللہ کا بڑا کرم ہوا ہے، آپ کو دو جگہ سے انکم آئے گی، اور زندگی بھر اس انسان کو روپے پیسے کی کمی بالکل نہیں ہوگی۔ اب یہاں پہ آپ دیکھیں تو جو خط صحت ہے،
ये भी जिंदगी की लाइन से लाइन निकल रही है। अगर किस जिंदगी की लाइन नीचे जाके ऐसे दो शाखा हो तो ये बंदे की फॉरेन सेटलमेंट करवा देती है। बिल्कुल इनकी फॉरेन सेटलमेंट हो चुकी है। ये इस वक्त यूरोप के किसी मुल्क में बैठे हुए हैं। यहाँ पे ये ट्राइंगल भी बन रहा है। ट्राइंगल अगर यहाँ पे बने टेटुमाऊ के करीब करीब जिंदगी की लाइन के ऊपर, तो ये ट्राइंगल आपको बेतहाशा प्रॉपर्टी भी देता है और ओल्ड एज में ये अच्छी खासी प्रॉपर्टी बनाएंगे। इसके अलावा अगर जिंदगी की लाइन से ये वाली लाइन निकले तो ये खते से हम इसको मानेंगे। ये देखिए, ये लाइन जो होती है ये आपके अंदर जो बिजनेस की खसूसियात होती हैं, बिजनेस करने की, बिजनेस का जो स्किल होता है वो आप बाय बर्थ लेके पैदा होते हैं। जब आपकी कोई भी लाइन इसका रुख ये मरकरी माउंट की तरफ हो तो ये आपकी जो हेल्थ है उसको भी हम इसी लाइन से पढ़ते हैं, और जो आपके अंदर बिजनेस का जो स्किल है उसको भी हम यहीं से पढ़ते हैं। आमतौर पर जो मैंने एक फार्मूला बनाया हुआ है, मैं ये करता हूं कि जो लाइन किस्मत की लाइन से निकलती है मैं उसको बिजनेस की लाइन पढ़ता हूं, और जो लाइन जिंदगी की लाइन से निकलती है मैं उसको सेहत की लकीर के तौर पे पढ़ता हूं। यानी कि जो जिंदगी की लाइन से निकलेगी लकीर वो सेहत के बारे में ज्यादा बेहतरीन बताएगी, और जो किस्मत की लाइन से लाइन निकलेगी लेकिन उन दोनों का रुख होगा मरकरी माउंट की तरफ ही, तो ये बिजनेस के बारे में बताएंगी। लेकिन दोनों लाइनें जो है ना वो जो स्पेशली जो लाइन जिंदगी की लाइन से निकली होगी उसको हम खते सेहत भी मानेंगे और खते बिजनेस भी मानेंगे। लेकिन जो किस्मत की लकीर से लाइन निकलेगी उसको हम खते से तो इतना नहीं कह सकेंगे। अब अगर यहां से कोई लाइन ऐसे जा रही है तो इसको हम बिजनेस की लाइन के तौर पर पढ़ लेंगे। लेकिन अगर हम इसको डिस्टर्ब देखते हैं और कहते हैं जनाब आपकी सेहत का इशू तो नहीं आपको हो रहे, और अगर वाकया उसको सेहत के इशू हो रहे हैं तो फिर हम इसको सेहत की लाइन के तौर पर भी पढ़ सकते हैं। क्योंकि यहाँ पे थोड़ी सी कंफ्यूजन है कि ये बात तो तय है कि ये बात तो पक्की है कि जो जिंदगी की लाइन से लाइन निकलेगी उसको हम खते सेहत ही पढ़ेंगे। यहां से इस लाइन से हम इंसान की सेहत को देखेंगे। लेकिन अगर हमने बिजनेस की लाइन को देखना है तो वो अगर किस्मत की लाइन से निकल रही होगी तो वो 100% बिजनेस के बारे में एक्यूरेट बताएगी। ठीक है जी, ये बात क्लियर होगी। तो इनके हाथ में हमें खते जो सेहत है वो हमें डबल नजर आ रहा है। तो सेहत इनकी गड़बड़ तो करेगी थोड़ी बहुत, लेकिन ये डबल खते सेहत होने की वजह से जिंदगी में इनको प्रोटेक्शन मिलती रहेगी और सेहत इनकी ठीक रहेगी। थोड़ी बहुत सेहत गड़बड़ करेगी लेकिन कोई जिंदगी को बड़ा खतरा नहीं होगा। ठीक है, जिसको हम इस तरीके से पढ़ते हैं। आप अगर देखें तो ये तो मैं आपको बता चुका हूं कि इनके हाथ में हमें किस्मत की लक लाइन हमें डबल नजर आई है, तो दो जगह से इनको इनकम आएगी। और ये जो खते सेहत है ये भी डबल है, तो मनी ट्राइंगल भी इनका बन रहा है, एक बहुत बड़ा मनी ट्राइंगल। एक अच्छा जी, एक बड़ा ट्राइंगल ये भी बनता है। ये वाला अगर आपका ट्राइंगल बन रहा हो ना जिंदगी की लाइन और खते सेहत के साथ मिलके, ये वाला इतना बड़ा ट्राइंगल बन रहा हो तो ये वाला ट्राइंगल भी आपको रुपए पैसे की कमी नहीं होने देता। आपका बुढ़ापा बड़ा बेहतरीन होता है, ओल्ड एज आपकी बड़ी जबरदस्त होती है और आपको आगे बढ़ने की कामयाबियों के मौके बहुत मिलते हैं। तो बिल्कुल इनको कामयाबियों के मौके बहुत मिले और इन्होंने फिर उसको अवेल भी किया है। यानी कि अल्लाह ताला ने इन्हें कामयाबियां दी हैं और फिर इस डबल किस्मत की लकीर ने इनको दो दो जगह से इनकम भी आई है, और ये लाइन जो है इनको फौरन भी लेके चली गई है। ये जो किस्मत की लकीर है ये इस वक्त बाहर के मुल्क ही बैठे हुए हैं। अब अगर हम इनका यहाँ पे जुपिटर माउंट देखें तो जुपिटर माउंट पे भी हमें यहाँ पे ये अगर यहाँ पे इस तरीके से फिश का साइन बन रहा है, अभी पूरी तरह नहीं बना, तो ये फिश भी इनको बेइंतहा दौलत देगी। और इसी तरह जुपिटर माउंट पे ये जो लाइनें खड़ी लाइनें होती है इस तरीके से तिरछी लाइनें, ये भी आपको दौलत देती हैं, रुपया पैसा देती हैं। यहाँ पे अगर हम देखें तो जो ये वाला पीरियड है ये इनके लिए थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे आड़ी तिरछी लाइनें राहु लाइनें काट रही हैं। तो यहाँ पे अगर हम किस्मत की लाइन के हिसाब से जाएं तो तकरीबन 26 साल की उम्र के बाद ये अपने पांव पर खड़े हुए हैं। यहाँ से फिर इनकी बेहतरीन जो है वो किस्मत शुरू हुई है, और यहाँ पे फिर 27, 28, 30 साल की उम्र में जाके कुछ राहु लाइनों ने भी काटा है 27, 28 साल की उम्र में भी, और यहाँ पे 30, 32 साल उम्र बनती है, यहाँ पे 35 साल उम्र बनती है, और यहाँ पे इनकी 40 साल बनती है। तो 27, 28, फिर 30, 32, फिर 35 और 40 साल की उम्र में 3-4 बड़ी प्रॉब्लम इनको जरूर देखनी पड़ेंगी। और यहाँ पर जो है वो दिमाग की लाइन भी कुछ डिस्टर्ब हुई है। देखिए यहाँ पे इस राहु लाइन ने काटा है, फिर इस राहु लाइन ने काटा है, इस राहु लाइन ने काटा है, इस राहु लाइन ने काटा है। तो ये टाइम पीरियड बनता है ओल्ड एज इनकी तकरीबन। अब ये कह लें कि 50 से 60-70 साल की उम्र में भी इनकी जिंदगी में ठीक ठाक प्रॉब्लम आएंगे।
اور پرابلم پیدا کرنے والے کون ہوں گے؟ ان کے اپنے رشتہ دار ہو سکتے ہیں، سگے خونی رشتے ہو سکتے ہیں، بعض دفعہ میرج میں پرابلم آ جاتے ہیں، تو ان کو اپنی ان کے خاندان والوں کی طرف سے ان کو پرابلم دیکھنے پڑیں گے۔ اب اگر ہم ان کی قسمت کی لائن کو دیکھیں تو یہاں پہ یہ جو میں کہہ رہا تھا نا 40 سے 50 والا پیریڈ ان کا ڈسٹرب ہوگا، تو یہاں تک ان کی قسمت کی لائن بھی ڈسٹرب ہوئی ہے اور دل کی لائن بھی برے طریقے سے ٹوٹ رہی ہے یہاں پہ، تو ان کو اپنی فیملی سے دکھ ملیں گے۔ اور جب دل کی لائن یہ نیچے کی طرف ایسے گر جاتی ہے نا، تو پھر تو 100% ایسے بندے کے ساتھ زبردست چیٹنگ ہوتی ہے، اور ایسا انسان اپنی فیملی اپنے رشتوں سے تو بے تحاشا محبت کرتا ہے، لیکن کہیں نہ کہیں ایسا انسان محبت میں دھوکہ ضرور کھاتا ہے، چاہے اس کو لائف پارٹنر سے دھوکہ مل جائے، شادی میں دھوکہ مل جائے، لیکن اس بندے کے ساتھ چیٹنگ ضرور ہوگی، چاہے اس کو یاروں اور دوستوں سے دھوکہ ملے۔ لیکن جب آپ کی دل کی لائن میں یہاں پہ اس طریقے سے کٹ آئے اور دل کی لائن نیچے کی طرف گر جائے، تو 100% آپ کے ساتھ چیٹنگ ہو جاتی ہے اور آپ کو دھوکہ ضرور ملتا ہے۔ تو جب ان کو دھوکہ ملے گا تو یہاں پہ آپ دیکھیں کہ ان کی جو قسمت کی لائن ہے وہ یہاں پہ ڈسٹرب ہوئی ہے، یہاں پہ اس نے قسمت کی لائن کو کاٹا بھی ہے۔ تو تقریباً 47 سے لے کے 55 تک یہ والا ٹائم ان کا تھوڑا سا مشکل ہوگا، لیکن یہ اپنے پاؤں پر دوبارہ کھڑے ہو جائیں گے اور اوپر جا کے قسمت کی لائن 2-3 حصوں میں تقسیم ہو رہی ہے، تو اولڈ ایج بھی ان کی بڑی بہترین ہوگی۔ یہاں پہ سن لائن اٹھی ہے، لیکن یہاں پہ سن لائن نے اس کو ایسے کاٹا بھی ہے، اور یہاں سے اس نے ایسے اس کو کاٹنا شروع کیا ہے، تو تھوڑے سے پرابلم سائن کے کوئی بدنامی، روپے پیسے کا نقصان، یہ ان کو 47 سے 55 سال 55 کی ایج میں ان کو دیکھنا پڑے گا، بلکہ 60 پہ بھی جا کے کچھ پرابلم ان کو پرابلم دیکھنے پڑیں گے۔ یہاں پہ ان کی جو ایج بنتی ہے نا، جہاں پہ یہ کراس بن رہا ہے، یہاں پہ تقریباً ان کی 57 سے 62 بن رہی ہے، ٹھیک ہے جی، 65 تک، تو یہ 57 سے لے کے 62 تک بھی یہاں پر بھی یہ کرائسس کا شکار ان کی زندگی ہوگی، لیکن یہ انشاءاللہ تعالیٰ ان کرائسس سے نکل جائیں گے، آگے اللہ کرم کرے گا۔ یہاں پہ آگے قسمت کی لائن بھی بڑی بہترین ہو جاتی ہے، یہاں پہ تھوڑی سی ڈسٹربنس ضرور آئی ہے 47 سے لے کے 55 کے درمیان، لیکن یہ انشاءاللہ تعالیٰ ان پرابلم سے نکلیں گے۔ اور یہاں پہ آپ دیکھیں تو دل کی لائن بتا رہی ہے کہ یہ مسلسل ان کی زندگی میں عذاب رہیں گے۔ یہ دیکھیں یہاں پہ کٹ آئے، یہاں پہ کٹ آئے، یہاں پہ کٹ آیا، یہاں پہ کٹ آیا، یہاں پہ کٹ آیا، تو کہیں پہ بھی ہمیں دل کو سکون نہیں مل رہا۔ یعنی کہ لائنیں یہ بتا رہی ہیں کہ اس بندے کے پاس دولت آ جائے گی، روپیہ پیسہ آ جائے گا، لیکن وہ جو ایک اولاد کا ساتھ ہوتا ہے یا ایک وائف کا ساتھ ہوتا ہے وہ اس بندے کو مل نہیں پائے گا، کیونکہ شادی شدہ زندگی میں اس بندے کو کوئی زیادہ سکھ نہیں ملے گا، ٹھیک ہے جی۔ اور اسی طریقے سے یہ ہے ان کی لائن، شادی کی لائن، اور شادی کی لائن ان کی بہت زیادہ واضح نہیں ہے، میرے پاس پکچر نہیں ہے، لیکن اگر آپ شادی کی لائن جو دیکھیں گے ایک پکچر تو وہ ایسے نیچے کی طرف گر رہی ہے ایسے۔ اگر شادی کی لائن آپ کی نیچے کی طرف گرے نا تو یہ شادی برے طریقے سے ڈیمیج ہو جاتی ہے، یا اگر یہ شادی کی لائن یوں اس طریقے سے 2 شاخہ ہو جائے یا 3 شاخہ ہو جائے تب بھی آپ کی شادی ڈیمیج ہو جاتی ہے۔ اگر آپ کی شادی میں ایسے جزیرے بن رہے ہوں تب بھی آپ کی شادی کی لائن بریک ہو جاتی ہے، ان کے ٹوٹنے کی طرف جاتی ہے۔ اور اگر آپ کی شادی کی لائن کا رخ اوپر کی طرف ہو یا شادی کی لائن نیچے دل کی لائن کی طرف گر رہی ہو، یوں نیچے کی طرف آ رہی ہو، تب بھی آپ کی شادی ڈیمیج ہو جاتی ہے۔ تو فرینڈز، امید ہے کہ آج آپ کو بہت کچھ نیا سیکھنے کو ملا ہوگا۔ میں بہت معذرت خواہ ہوں، میرا دل نہیں کرتا کہ میں کسی بندے پر بھی تنقید کروں، لیکن دیکھیں میرا ایک کام ہے، میں ایک پامسٹ ہوں، مجھے اپنے کام سے محبت ہے، میں اپنے علم کو ٹھیک ٹھیک لوگوں کو سکھانا چاہتا ہوں، لیکن اگر کہیں پہ مجھے کوئی پامسٹ غلط پامسٹری اس علم کی توہین کرتا نظر آئے، اس علم کو بالکل غلط پڑھ رہا ہو اور ٹیچر بنا ہو، گرو بنا ہو، اپنے آپ کو بہت بڑا گرو کہتا ہو اور بتا وہ بالکل غلط رہا ہو، یعنی کہ بندے کی شادی وہ اس جگہ پہ کروا رہا ہو، یہاں پہ وہ انسان کی شادی کروا رہا ہو، تو کون عقل مند کہے گا کہ یہاں پہ وہ شادی ہو سکتی ہے بندے کی؟ یہاں تو اس بچے کی ایج ہی 10-12 سال 15 سال ہوگی، ٹھیک ہے۔ تو اس لیے آپ دیکھیں نا یہاں پہ دل کی لائن ہے، آپ ایک پوائنٹ کو سمجھیں، اب یہاں پہ ایج بنے گی اس بندے کی 55 یا 58 یہاں پہ آ کے، یہاں سے اگر کوئی زندگی کی دل کی لائن سے کوئی لائن نیچے کی طرف گرتی ہے اور وہ زندگی کی لائن پہ یہاں پہ آتی ہے، تو اب ہم نے یہاں سے اس کو نہیں پڑھنا، ہم نے یہ جو لائن جس طرف سے آئی ہے ہم نے اس کو پڑھنا ہے۔ اس پوائنٹ کو آپ سمجھ لیں، دوبارہ آپ سمجھ لیں۔
कोई लाइन जो है इस तरीके से, ये जो यहां से दिल की लाइन आई और ये यहां तक आके पहुंची, तो अब यहां पर जिंदगी की लाइन को एक लाइन ने काटा तो जरूर है, लेकिन देखना ये है कि ये लाइन आ कहां से रही है और ये किन किन लाइनों को काटती आ रही है। ये दिल की लाइन से ये लाइन शुरू हुई है और ये नीचे की तरफ आ रही है और ये यहां तक पहुंच रही है। तो इसके जो भी इसने प्रॉब्लम पैदा करनी है वो 50 के बाद की प्रॉब्लम है, वो यानी 50 58 पे जाके जो प्रॉब्लम आएंगे, जो 47 पे जो प्रॉब्लम आएंगे, ये उनका बता रही है। ये बेशक ज़ाहिर इसने बताना तो 47 के वाकयात का था, लेकिन ज़ाहिर इसका रुख इस तरफ है। तो इसमें हम ये नहीं कहेंगे कि जनाब ये 10 साल की उम्र में इसको कोई दिली सदमा इसको मिल जाएगा या ये होगा या वो होगा। इस पॉइंट को आपने अच्छे तरीके से समझ लेना है। जैसे हमने जिंदगी की लाइन से एक राहु लाइन को हमने देखना है कि ये इस तरीके से इसने किस्मत की लकीर को काटा, जिंदगी की लाइन को काटा, दिमाग की लाइन को काटा, ठीक है जी। अब ये यहां से शुरू हुई है लेकिन ये पहुंच यहां पे गई है। अब पहले हम देखेंगे कि इस राहु लाइन ने जिंदगी की लाइन को किस पॉइंट पे काटा है, ठीक है। तो सबसे पहले हम किस्मत की लकीर को कहां पे काटा है इस राहु लाइन ने, तो हम पहले देखेंगे कि ये जो राहु लाइन है कहां पे इस बंदे को किस एज में नुकसान पहुंचा रही है। उसके बाद ये राहु लाइन देखेंगे कि इसने दिमाग की लाइन को किस पॉइंट पे जाके काटा है, ठीक है। तो उस हिसाब से फिर हम ये कैलकुलेट करते हैं कि अगर तो दिमाग की लकीर की हालत बहुत अच्छी है और ये काटती हुई आगे गुजर रही है, लेकिन यहाँ पे इसने किस्मत की लाइन को काटा है, लेकिन किस्मत की लाइन के आगे हालत बड़ी खराब हो गई है, टूट फूट गई है, तो इसका मतलब ये कि इस राहु लाइन ने इस टाइमिंग में किस्मत की लकीर को डैमेज कर दिया और इंसान की या तो जॉब चली जाएगी या उससे कोई ना कोई बड़ी मुसीबत जरूर आएगी। तो इस तरीके से हमें देखना पड़ता है कि कोई राहु लाइन अगर दिमाग की लाइन को काट रही है तो क्या उस टाइमिंग पे जाके उस बंदे को कोई दुख मिला है या नहीं मिला, या किस्मत की लाइन को डैमेज किया तो किस उसकी जॉब को कोई मसले बने हैं या उसकी मैरिज में कुछ प्रॉब्लम आई है। तो ये बड़ी इनकी कैलकुलेशन होती है जिसमें हम अपने क्लाइंट से भी साथ साथ पूछ रहे होते हैं कि जनाब यहाँ पे आपकी जिंदगी में तो नहीं मसला बना, तो अगर वो बना होता है तो फिर वो बात बिल्कुल परफेक्ट हो जाती है जो आपको चीज नजर आ रही होती है। तो इसमें जिस बंदे का हम हाथ रीड कर रहे होते हैं उसके तावन की भी जरूरत होती है कि वो भी बिल्कुल आपको एग्जैक्ट टाइमिंग बताए कि वाकया जनाब यहाँ पे मुझे प्रॉब्लम आई है। जैसे मैं अब इनका हाथ में अगर पढ़ता हूँ तो मुझे यहाँ पे दिल की लाइन यहाँ पे नीचे की तरफ गिरी है, तो यहाँ पे मेरा एक्सपीरियंस कहता है कि ये 47 से लेके 50 के दरमियान यहाँ पे इनका या तो कोई बहुत बड़ा रुपये पैसे का लॉस होगा, इनके अपनी फैमिली पे इनका पैसा खर्च हो जाएगा, या इनके साथ कोई बहुत बड़ी चीटिंग हो जाएगी, कोई बहुत बड़ा धोखा इनके साथ जरूर होगा, क्योंकि दिल की लाइन नीचे की तरफ गिरी और जो इसकी टाइमिंग बनती है वो बनती है 47 से 50 के दरमियान। तो ये थोड़ी सी कैलकुलेशन खुद करनी पड़ती है, बंदे से पूछना भी पड़ता है, तब जाके आपकी प्रिडिक्शन जो है वो 100% एक्यूरेट हो जाती है। थोड़ा सा इतना आसान भी नहीं है, जो जो आप इस चीज़ को सीखेंगे आपका एक्सपीरियंस बढ़ेगा, इस चीज़ को आप फिर बड़ी आसानी के साथ सीख सकते हैं। लेकिन अगर आपको एस्ट्रोलॉजी आपको कुंडली बनानी आती है तो फिर तो आप एग्जैक्ट उस टाइम पे आप कुंडली में वो जो एक होती है सितारों का जो एक ट्रांजिट चल रहा होता है वो गोचर में जाके भी हम वो चीज़ चेक कर सकते हैं कि किस लम्हे में इंसान जो है उसकी जो सितारे हैं वो गर्दिश में होंगे, इस वक्त उसके सितारे अच्छी पोजीशन में होंगे। तो ये चीज़ मैं कुंडली से भी चेक कर लेता हूँ। तो अगर आपके पास आप बहुत अच्छे पामिस्ट भी हैं, बहुत अच्छे आप एस्ट्रोलॉजर भी हैं, आप न्यूमरोलॉजिस्ट भी बहुत अच्छे हैं, तो फिर तो आपके लिए कोई भी चीज़ एक्यूरेट बताना कोई मुश्किल नहीं रहता। तो बिल्कुल जनाब आपका लोशो बर्थ चार्ट, आपका न्यूमरोलॉजी से भी आपके हाथों की रीडिंग, आपकी ज़िंदगी की रीडिंग की जाएगी, आपके हाथ को पढ़ा जाएगा, आपके हाथ की लाइनों को भी पढ़ा जाएगा अलग से, और आपकी जो जन्म कुंडली है, वैदिक कुंडली है, वो भी आपकी बनाई जाएगी। तो आप मेरे इस व्हाट्सएप पे रब्ता कर सकते हैं। फीड करवाना चाहते हैं ना, तो आप मेरे जो मैंने आपको अपने 2 व्हाट्सएप नंबर दिए हुए हैं, एक नंबर ऊपर है और नीचे वाला मेरा पर्सनल व्हाट्सएप नंबर है, आप इन दोनों नंबरों पर रब्ता कर सकते हैं, ठीक है जी। और आपका मुझे क्या चाहिए, आपने अपने दोनों हाथों की तस्वीरें मुझे बिल्कुल साफ और क्लियर भेजनी है, राइट हैंड की और लेफ्ट हैंड की। वो जब आप रीडिंग के लिए रब्ता करेंगे तो मैं आपको सैंपल्स की पिक्चर भेज दूँगा, आपने उस एंगल से अपने दोनों हाथों की तस्वीरें भेजनी है, अपना नाम, डेट ऑफ बर्थ और टाइम ऑफ बर्थ आपने सेंड करना है। अगर आपके पास टाइम ऑफ बर्थ नहीं है तो कोई परेशानी वाली बात नहीं, आपने अपने बहन भाइयों की तरकीब बता देनी है
कि पहले नंबर पे आपका भाई है या बहन है, दूसरे नंबर पे आपका भाई है या बहन है, तीसरे नंबर पे और आपका घर में कितना नंबर है, आपसे बड़े कितने हैं, आपसे छोटे कितने हैं। तो बहन भाइयों की तरतीब से भी टाइम ऑफ बर्थ निकल आएगा। और अगर आप शादीशुदा हैं तो आपने अपने बच्चों की तरतीब डालनी है कि पहले नंबर पे आपका बेटा है या बेटी है, दूसरे नंबर पे आपका बेटा है या बेटी है। तो उससे भी आपका टाइम ऑफ बर्थ निकल आएगा। आपने अपने ना बहन भाइयों की तरतीब बता देनी, तो आपका लोशो पर चार्ट भी बनेगा, आपकी वैदिक कुंडली भी बनेगी और आपके दोनों हाथों की लाइंस की रीडिंग भी होगी। बाकी लाइन से क्या कुछ पता चलाया जा सकता है, आप बाहर के मुल्क जाएंगे नहीं जाएंगे, आपका सफ़र कामयाब होगा नहीं होगा, आपकी फॉरेन सेटलमेंट हो पाएगी नहीं हो पाएगी, शादी आपकी कामयाब होगी कि नहीं होगी, डाइवोर्स तो नहीं हो जाएगी। तो ये शादी के मतलब लव मैरिज आप कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे, औलाद आपकी होगी नहीं होगी, आपकी कितनी औलाद मुमकिन है, ये सारी चीज़ें वैदिक कुंडली से भी पता चल जाती है और हाथ की लकीरों से भी पता चल जाती हैं। तो बाकी अगर वैदिक कुंडली अगर आपने सीखनी है तो ये जो मेरा दूसरे नंबर पे चैनल है ना, वजदान टीवी पाकिस्तान, मेरी आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप SNN टीवी पाकिस्तान को भी सब्सक्राइब कर दें और वजदान टीवी पाकिस्तान को भी सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि SNN टीवी पाकिस्तान पे मैं इंशाल्लाह ताला आपको लोशोबर चार्ट और साथ हाथ की जो लाइनें हैं पामिस्ट्री वो सिखाऊंगा और वजदान टीवी पे मैं आपको एस्ट्रोलॉजी सिखाऊंगा। जो लोग एस्ट्रोलॉजी सीखना चाहते हैं, कुंडली बनाना, इनके वैदिक कुंडली कैसे बनाते हैं, उसको पढ़ते कैसे हैं, तो उसके लिए आप वजदान टीवी पाकिस्तान को सब्सक्राइब कर लें। तो इंशाल्लाह ताला आपको इल्म पामिस्ट्री भी सीखने को मिलेगा, लोशोबर चार्ट भी बनाना मैं आपको सिखाऊंगा, उसको कैसे पढ़ते हैं वो भी आप सीखेंगे और साथ साथ आप एस्ट्रोलॉजी पामिस्ट्री ये 3-4 अलूम आपको मेरे इन दोनों चैनलों पर आपको बिल्कुल फ्री सीखने को मिलेंगे। तो फ्रेंड्स, इसी के साथ मैं अब आपसे इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।